बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ये शिराज खान साहब है, वो कहते हैं कि इंसान खुद अच्छा हो तो सारी दुनिया अच्छी होती है। मेरे बच्चे, प्रैक्टिकली ऐसा नहीं होता। बहुत दफ़ा हम खुद बहुत अच्छे होते हैं पर हमारे साथ बहुत अच्छा नहीं हो रहा होता और उसकी वजह गलती या इत्तेफाक नहीं होता। जैसे एग्ज़ाम है, एग्ज़ामिनर हमारा दुश्मन नहीं होता, वो हमारा हमसे मोहब्बत करने वाला या हमारी खूबियों को निखारने वाला या उनको जज करने वाला होता है। तो अल्लाह की इस दुनिया में अच्छे लोगों के साथ बार बार बुरा होता है, जानबूझ के होता है। ये उनकी आजमाइश होती है, उनको नवाजा जाना मकसूद होता है। सियाने कहते हैं कि अल्लाह की इस डिज़ाइनिंग में लोगों का नामुराद होना, नाकाम होना और बर्बाद होना टारगेट या हदफ नहीं होता। वो लोगों को जब पैदा करता है तो वो चाहता है कि वो दुनिया में कामयाब हों, आखिरत में भी कामयाब हों, और उनको दुआएं भी सारी इसी आखिरत की भी, फिल आखिरा, और दुनिया की भी बताई गई और सिखाई गई। तो इसलिए बाज़ दफ़ा आधी अधूरी अच्छी बात जो बज़ाहिर हमारे कानों को लग रही होती है, अल्लाह तो कहते हैं कि जो औलाद है वो भी आजमाइश है, जो दौलत में तुम्हें देता हूँ वो भी आजमाइश है, जो इज़्ज़त देता हूँ, जो रिस्क देता हूँ, ये भी आजमाइश है। क्योंकि कभी कभी इन चीज़ों की कसरत आपको मुतकब्बर कर देती है और कभी कभी इन चीज़ों की जो कमी है इंसान को नाशुक्रा कर देती है, गुस्ताख कर देती है। बाज़ आप सारी नेमतों को भूल के एक बदतमीज़ी की सरहद क्रॉस कर जाते हैं, तो ज़ाहिर है वो बहुत बुरा होता है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। ऑसम प्रोग्राम्स, होपफुली दीज मोटिवेशनल एंड इंस्पायरिंग आइडियाज विल ब्रिंग गुड चेंज इन यूथ। ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि या उर्दू में लिखें या अंग्रेज़ी में लिखें। आई लिव इन कराची और लास्ट मंथ आई रियलाइज दैट मोस्ट ऑफ द पीपल आर स्पेंडिंग ऑल देयर टाइम and energy on internet, social media. Kindly do program on its overuse impact. Most of the people, their mental health, even their physical health, etc., etc., due to addiction of, अच्छा उन्होंने और भी कई सारी चीज़ें लिखी हैं। मेरे बच्चे, लोगों को अगर समझाने से दुनिया ने ठीक होना होता तो कब की ठीक हो चुकी होती। ये जब तक हम उल्टे सीधे तजर्बे कर नहीं लेते तो तब तक, यानी आप किसी को मना करें ना कि यहाँ चोट लग जाएगी, नहीं मना होते। फिर एक वक्त आता है आप खुद चोट खा के, तंग हो के और गिले शिकवे करने के बाद फिर आप अपनी ज़िंदगी की बहुत सारी चीज़ें ज़ाया कर बैठते हो। अच्छा, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो लोगों की खूबसूरतियों से, लोगों की खुशियों से, लोगों की कामयाबियों को देखते हैं, अगर उनके अपने हाथ में नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो काम आपको आता है वो भी छोड़ के बैठ जाए। जो काम आपको आता है उसको बेहतरीन ढंग से, अंदाज से करते रहना चाहिए। पिछले दिनों जब एक पाकिस्तानी लड़के ने ये जो गेम्स हो रही थी कॉमनवेल्थ की, उसमें वहाँ बहुत सारे लोग थे, लेकिन ये जो पाकिस्तानी लड़का था इसने वहाँ फेंका। वो थ्रो इतनी लंबी थी, 3 उसने बारियाँ ली और एक में गालबन 82 था, एक में 84 था, तीसरे में 90 को क्रॉस कर गया, तो उसने अपना रिकॉर्ड ही तोड़ दिया। अर्शद नदीम उसका नाम था। मैं पिछले दिन इसके बारे में पढ़ रहा था कि इसका ताल्लुक एक छोटे से शहर से है और वहाँ ये लाइक जैसे मजदूर होता है, मिस्त्रियों के साथ काम करने वाला, तो अच्छा माशाल्लाह लंबे कद काट का है। तो जिस जगह एक इमारत बन रही थी और ईंटें नीचे से जब मुसलसल ऊपर पकड़ा रहा था, वहाँ वापडा की एक टीम और उनका कोच उनकी कोचिंग कर रहा था। तो कोचिंग करते हुए आते जाते उसने मुसलसल दिखा कि एक लड़का अनथक होके, यानी वो जो ईंटें हैं उनको थ्रो किए जा रहा है। उसका अनथक होना, उसका अपने काम पे फोकस होना, उसका अपने काम को दिलचस्पी से या तनदेही से करना, जैसे पंजाबी में कहते हैं रिस्क हलाल करना, उस कोच को बहुत अच्छा लगा। तो कोच उसके पास गया और कहा कि तुम्हारे वजूद और तुम्हारे जो हड पैर ये मुझे बहुत अच्छे लगे तुम्हारी नीयत के साथ, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें ट्रेनिंग दे सकता हूँ। आप सोचें कि उस एक रहम दिल या समझदार कोच ने एक बिल्कुल अनगढ़त बच्चे को, जो उसने कभी शायद सोचा भी ना हो, उसने उसको देखा, उसके अंदर हीरा, और फिर उसको तराश खराश के उसकी तरबियत की और चंद ही बरसों में उसने पाकिस्तान के लिए ये दूसरा गोल्ड मेडल जीता।
اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ جہاں بھی ہوتے ہیں، جس بھی پوزیشن پہ ہوتے ہیں، اگر آپ اچھے ہیں تو آپ کے لیے بہت سی چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں کہ اگر آپ اس لمحے کو قبول کر لو اور اس لمحے پہ سوار ہو جاؤ تو پھر اللہ آپ کے لیے عزت کا، محبت کا، شہرت کا، دولت کا سب راستے کھل جاتے ہیں۔ پر یہ ہمیشہ نہیں ہوتا، کبھی کبھی موقع ملتا اور آپ انکار کر دیتے ہیں۔ تو زندگی میں وہ موقع جو آپ کے انتظار میں آتے ہیں، آپ کے دل پہ، دروازے پہ دستک دیتے ہیں، یہ رشتوں کے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ رشتے اچھے شروع میں آتے ہیں، آپ ان کو انکار کرتے جاتے ہیں اور پھر ایک وقت آتا ہے کہ دوبارہ رشتے آنا بند ہو جاتے ہیں۔ اسی طور پہ پڑھائی میں بعض دفعہ آپ کو اچھی یونیورسٹیوں سے آفرز آتی ہیں اور آپ ریجیکٹ کر دیتے ہو۔ زندگی میں اتنی جگہوں پہ میں نے دیکھا کہ اگر آپ اس موقع پہ یا اس کے لیے کم از کم بنیادی طور پہ جو بنیادی خوبی آپ کی ہے، یعنی ارشد میں بھی تو انہوں نے یہ دیکھا نا کہ ہی واز کمیٹڈ۔ آپ مسلسل 20 فٹ اونچے 8 گھنٹے کام کرو اور تھکو نہ، تو دوسرے کو جو صاحب نظر ہو، جس کو نظر آتا ہو خوبیاں اور خوبصورتیاں، تو وہ 8 گھنٹوں میں بھی دیکھ لیتا ہے کہ کیسا ہیرا اس وجود کے اندر چھپا ہوا ہے، اور اس کو جوہری چاہیے، جو جوہری کوچ خود بن گیا، اور اس کے بعد اس کو اپرچونٹی ملتی گئی۔ اور اس بچے نے جب وہ یہ کارنامہ کر لیا اور اس نے وہ اپنا ہی ریکارڈ توڑ دیا، جس طور پہ وہ سجدے میں جھکا، وہ مومنٹ بھی بہت خوبصورت تھا۔ پاکستانی لڑکوں کی ہاکی میں ہوں، کرکٹ میں ہوں یا ایتھلیٹکس میں، جب کوئی اس لمحے اپنے رب کو یاد کرتا ہے تو ہم سب کو بہت اچھا لگتا ہے، ہماری آنکھوں میں ایک خاص طرح کی روشنی آتی ہے۔ جیسے محبوب سانجا ہو اور ویلیو سانجی ہو تو ہمارے دل سے نہ بھی جانتے ہوں تو بھی دعا نکلتی ہے اس کی سلامتی کی، اس کی خیر خواہی کی، اس کی ترقی کی، اس کی بہتری کی اور برتری کی۔ یہ جو ہم کو ملتی ہیں دعائیں، ہماری کامیابی سب کسی نہ کسی دعا کے مرہون منت ہوتی ہے، اور اس دعا کی وجہ سے ہم خود بھی ٹریک پہ ہوتے ہیں۔ ممکن ہے اس کی ماں کی دعا ہو، ممکن ہے اس کے باپ کی دعا ہو۔ یہ جو لکھا ہوتا ہے کہ ماں کی دعا، جا بچہ رکشہ چلا، یا ایک زمانے میں ایک سپاہی نے جو ٹریفک کانسٹیبل تھا، اس نے کہا تھا کہ مجھے میری ماں کی دعا لگی ہے۔ وہ کہتی تھی کہ پت جا کہ تمہیں ایسی نوکری ملے کہ تیرے چاروں پیچھے گڈیاں گڈیاں، اگے پیچھے گڈیاں گڈیاں ہوں، تو اس کے آگے پیچھے دائیں بائیں تو گاڑیاں گاڑیاں تھیں۔ اسی طور پہ ممکن ہے ارشد کے بارے میں بھی اس کی ماں نے تو ایسی دعا دی ہو کہ جو اس کے نیزے کو، اور جیولن تھرو کہتے ہیں اس کو، اتنی دور تک پہنچانے کی خود دیکھنے والوں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں۔ بعض تو بندے کو خود بھی یقین نہیں آ رہا ہوتا، لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ جب ہم کمزور ہوں تو اس لمحے مرنا نہیں چاہیے، اس لمحے ہمت سے، اعتماد سے، اعتبار سے، اور آنے والے دنوں کے وجہ سے یہ نہ ہو کہ بندہ اس لمحے کی پرفارمنس ہی خراب کر بیٹھے۔ جو کام آپ کے ذمہ لگا ہو، جب تک آپ اس پہ ہیں تو سب سے اچھا ہونا چاہیے، سب سے بہترین ہونا چاہیے، سب سے محبوب ہونا چاہیے، بلکہ محبوب صفت ہونا چاہیے۔ تو پھر کہیں نہ کہیں کوئی اعزاز بھی مل جاتا ہے، ایوارڈ بھی مل جاتا ہے، شہرت بھی مل جاتی ہے، عزت بھی مل جاتی ہے، بلکہ ہاتھ باندھے پیچھے کھڑی ہوتی ہے۔ ابھی کتنے سال ارشد اپنی اس شہرت کو انجوائے کرے گا، اس کے ساتھ جو آس پاس کے لوگ ہیں وہ بھی انجوائے کریں گے۔ اگر یہ اس کو مینیج کرے، مینٹین کرے، تو آنے والے برس اپنا ریکارڈ توڑ بھی سکتا ہے، بہتری بنا سکتا ہے، اور شاید ایک ایسا وقت بھی آئے کہ خود یہ بہت سے لوگوں کی انسپریشن بنے اور اپنے جیسے ہیرے یہ خود ڈھونڈنے لگ جائے، ان کا کوچ بن جائے۔ تو زندگی تو ایسے ہی چلتی ہے کہ آپ خود ایک خوشبو بنتے ہو، پھر اس خوشبو کو لے کے اس کے مسافر بن جاتے ہو، اور ہم سفر ڈھونڈتے رہتے ہو، ان کو ٹرین کرتے ہو، انہیں خوشبو دیتے ہو، اور پھر آگے سے آگے یہ قافلہ چلتا رہتا ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔